चिकन पोटा कलेजी को मैंने डिश आउट कर दिया है। माशाल्लाह माशाल्लाह, इसका ज़बरदस्त और बेहतरीन लुक है, इसकी जो खुशबू है वो भी ज़बरदस्त है, और नाजरीन इसका टेस्ट भी बहुत ज़बरदस्त है। इस तरह नाजरीन आप ज़रूर इसको ट्राई करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सल्लम। नाजरीन, आज इंशाअल्लाह हम बनाएंगे चिकन पोटा कलेजी। इंशाअल्लाह ये अपने नए अंदाज से बनाएंगे इंशाअल्लाह, और इस तरह आप बनाएंगे इंशाअल्लाह कि आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद होगी। इसके लिए हम लेंगे पोटा कलेजी, जिसको हमने अच्छी तरीके से साफ़ किया हुआ है, बिल्कुल इससे फैट्स वगैरह सारे निकाल दिए, और ये आप देखें बिल्कुल साफ़ सुथरा है माशाल्लाह। ठीक है नाजरीन, इसको इसी तरीके से साफ़ करना है। फिर अभी इसको ये मैंने एक बाउल में डाल दिया है। के साथ नाजरीन हम डालेंगे आधा कप दही। ठीक है, आप भी दही इस्तेमाल करें, इससे इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त होगा इंशाल्लाह, और इसका एक नया टेस्ट आप इंजॉय करेंगे और बेहतरीन टेस्ट होगा। ठीक है नाजरीन, इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे, और नाजरीन उसमें जो मसाले हम डालेंगे वो आपको मैं बता दूं। ये नाजरीन आप देखें, आपको नज़र आ रहे थे, आप इसको नोट कर दें। ये 1 टेबल स्पून कूटा हुआ धनिया है, खुश्क धनिया। ये 1 टीस्पून हल्दी है, ये 1 टीस्पून नमक है, ये 1 टीस्पून काला मिर्च पाउडर है, और ये है दड़ा मिर्च आधा टीस्पून। आप अपनी पसंद के मुताबिक इसमें मिर्च ज़्यादा कम कर सकते हैं, या नमक अगर आपको कम ज़्यादा पसंद हो तो आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें आप डाल सकते हैं। नाजरीन ये 1 नींबू का रस है। ठीक है, नींबू का रस हम इसमें डालेंगे इंशाल्लाह। इसको नाजरीन अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ठीक है नाजरीन, इसको इस तरह अच्छे से मिक्स करेंगे। ठीक है नाजरीन, अपने देख रहे हैं हर एक बूटी को जो है हमारा मसाला है वो माशाल्लाह अच्छे तरीके से पहुंच गया है। नाजरीन इसको हम अब 30 मिनट के लिए रखेंगे इंशाल्लाह, आधे घंटे के लिए, ताकि ये अच्छी तरीके से मैरिनेट हो जाए। ठीक है नाजरीन माशाल्लाह आधा घंटा हो गया है। जो हमारा पोटा कलेजी है वो अच्छी तरीके से मैरिनेट हो गया है माशाल्लाह। नाजरीन इसमें से मैंने पोटा अलग कर दिया है, क्योंकि पोटा के लिए जो है ना वो थोड़ा टाइम ज़्यादा चाहिए, कलेजी जल्दी पक जाती है, इसलिए मैंने इसमें से जो पोटा था वो अलग कर दिया, और वो मैंने घी में डाल दिया है। ठीक है नाजरीन, अब इसमें ये हम फ्राई करेंगे इंशाल्लाह। नाजरीन पोटा जो है वो मैंने घी में डाल दिया है। ठीक है, अब इसको हम मीडियम आंच पर, लो टू मीडियम आंच पर आप चेक करते रहें, इसको पकाएंगे तकरीबन 10 मिनट। फिर उसके बाद इसमें इंशाल्लाह कलेजी डालेंगे। ठीक है नाजरीन, इसमें से मैंने पोटा अलग कर दिया है। ये अभी इसको पकाएंगे कि ये पोटा जो है वो ज़रा ज़्यादा टाइम लेता है, तो इसको पहले पकना चाहिए, इसके बाद कलेजी इसमें डालेंगे। ठीक है नाजरीन, इसको मैं अभी ढाँप देता हूँ और 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देते हैं, लेकिन बीच बीच में इसको चेक करना चाहिए। ठीक है नाजरीन 10 मिनट हो गए हैं, हम चेक करते हैं। माशाल्लाह जो हमने पोटा इसमें डाला था वो माशाल्लाह ज़बरदस्त तरीके से पक चुका है। यानी नाजरीन ये नोट कर लें, ये आधा पक चुका है। ठीक है, अब इसमें चूँकि हम जो कलेजी हमने अलग की थी वो इसमें निकालेंगे इंशाल्लाह, और 10 मिनट को वो उसको देंगे 10-12 मिनट। तो इससे क्या होगा इंशाल्लाह कि उससे जो पोटा है उसको 20-22 मिनट मिल जाएंगे। तो पोटा पकने के लिए हमें ज़्यादा टाइम चाहिए, इसलिए पोटा मैंने पहले डाल दिया। कलेजी चूँकि जल्दी पक जाती है, तो अब इस इंशाल्लाह नाज़रीन मैंने इसमें कलेजी डाल दी है। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, और इंशाल्लाह इसको 10 मिनट देंगे। तो ये 10 मिनट में ये हमारी जो कलेजी है पोटा के साथ, जो कलेजी है चिकन पोटा कलेजी, तो इंशाल्लाह ये बेहतरीन बनेगी इंशाल्लाह। इसको 10 मिनट के लिए डालते हैं। 10 मिनट हो गए हैं इंशाल्लाह, अब हम चेक करते हैं। ठीक है नाज़रीन, बिल्कुल माशाल्लाह कलेजी हमारी बिल्कुल पक गई है। ठीक है नाज़रीन,
یہ اس میں آپ ٹینشن نہ لیں، یہ تھوڑے سے اگر زیادہ پک جائے تو کوئی اس کا نقصان نہیں ہے، بالکل فائدہ ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اب اس اسٹیج پر ہم اس میں ڈالیں گے دو اور مسالے، یہ ہے سفید زیرہ اور یہ ہے گرم مسالہ پاؤڈر آدھا چمچ۔ اور سفید زیرہ بھی میں نے آدھا چمچہ لیا ہے ناظرین۔ میں ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں سفید زیرہ کہ زیرہ جو ہے ناظرین وہ بالکل ایک مقدار، یہ تھوڑی سی مقدار میں ڈالا کرنا، ٹھیک ہے ناظرین، کیونکہ زیرہ اگر آپ زیادہ لیں گے تو اس سے بی پی کے بڑھنے کا خدشہ ہے، اور اسپیشلی جو لوگ پہلے سے جو ہے نا وہ بلڈ پریشر کے پیشنٹ ہیں ان کے لیے اور بھی مسئلہ بن جائے گا۔ اب اس اسٹیج پر ہم ڈالیں گے 1 چمچ ادرک لہسن پیسٹ، ٹھیک ہے ناظرین، یہ بھی ابھی تھوڑا سا مسالے میں بھونیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اور اس میں اب ہم ڈالیں گے 4 ٹماٹر۔ ناظرین ٹماٹر کو میں نے چھیلا ہوا ہے، اس کا چھلکا ہٹانا ہے اور پھر اس کو کاٹ دینا ہے، اس طرح جو بھی آپ کو جو اسٹائل آپ کو پسند ہے اس اسٹائل میں اس کو کاٹ دیں اور اس میں ڈال دیں۔ ناظرین ٹماٹر ڈال دیے، مکس کر دیے، اب اس کو ہم ڈھانپیں گے تو ٹماٹر اس میں اچھے طریقے سے گل جائے، مکس ہو جائے، ٹھیک ہے ناظرین۔ انشاءاللہ ٹماٹر ہمارے ماشاءاللہ گل چکے ہیں۔ اس طرح ناظرین اس کو آپ نے بیچ میں دیکھنا ہوگا، ٹماٹر اچھی طریقے سے ہمارے بالکل اس میں مکس بھی ہو چکے ہیں اور گل بھی ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ اب ناظرین اس طرح کرتے ہیں، اس پہ ہم تھوڑی سی مرچیں ڈال دیتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ اپنی مرضی کے مطابق اس میں مرچیں ڈال لیں، صحیح ہے ناظرین۔ اور یہ میں نے مرچیں ڈال دی اور تھوڑا سا سبز دھنیا اس کے اوپر ہم ڈال لیتے ہیں، آپ کا چوائس ہے، اگر ڈالتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں ڈالتے ہیں نہ ڈالیں، کم ڈالتے ہیں زیادہ ڈالتے ہیں، آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اور اس کو ناظرین صرف 5 منٹ کے لیے انشاءاللہ اس کو 5 منٹ کے لیے رکھیں گے، بالکل آہستہ آنچ پہ انشاءاللہ، ٹھیک ہے ناظرین 5 منٹ ہو گئے ہیں انشاءاللہ دم کو، ماشاءاللہ آپ دیکھیں ناظرین۔ اب ہم اس سٹیج پر اس کو آگ کو بند کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اب فلیم کی ضرورت نہیں ہے ناظرین۔ آپ دیکھیں ماشاءاللہ اس کا لک میں زوم کر کے آپ کو دکھاتا ہوں، ماشاءاللہ آپ دیکھیں ناظرین یہ کتنا زبردست پوٹا کلیجی، چکن پوٹا کلیجی بنا ہوا ہے ناظرین۔ آپ اس طرح جو ریسیپی جو طریقہ میں نے بتایا ہے اس طریقے سے آپ اس کو ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ ناظرین آپ کو یہ پسند آئے گا۔ اور ناظرین اگر آپ کو ریسیپی پسند آ جائے تو کائنڈلی اس کو لائک کریں، اپنے ریلیٹیوز اور دوستوں میں شیئر کریں، اور ناظرین چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ کو مفت میں ملتی رہے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ناظرین۔